آج میرا تم نبی ہے کیا سبحانہ نور ہے آج میرا تم نبی ہے کیا سبحانہ نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے صبح طیبہ میں ہوئی صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہمارا نور کا آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے اور سراکی والا کہتا ہے محمد محمد کرے دے گزر گئی محمد محمد کرے دے گزر گئی احد لال احمد ملے دے گزر گئی کہیں کچھ بتایا کہیں کچھ بتایا اسالی محمد محمد
साढ़े वास्ते सोने नबी की जो ज़बान है वो हमारे लिए सबसे आला ज़बान है। मेरे नबी बद्दुआ के उठने वाले, अलम नशरा के सीने वाले, आप बैठे हुए थे। मुसन्निफ अब्दुल रज़्ज़ाक़ के अंदर मौजूद है हज़रत जाबिर, क्या नाम है साहबी का? क्या नाम है साहबी का? हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप आए। आपने आके आमिना के लाल महबूबे परवरदिगार ऐ दरे हुस्न व जमाल की बारगाह में अर्ज़ किया, ऐ आमिना के लाल, ऐ महबूबे परवरदिगार, ये तो बताओ अल्लाह ने कायनात में सबसे पहले किसको बनाया? क्या